भाई बोलता है कि मैंने दफनाया, मुझे यकीन है इसने दफनाया होगा, लेकिन मैं फादर हूँ उसका ना, बाप तो हूँ। बाप हूँ तो बेचैनी है। और ये बेचैनी मेरा पूरा लाइफ होगा। लाइफ के लिए पहुंचा वाइफ के। अल्हम्दुलिल्लाह। तकरीबन 9:30 बजे मैं पहुंचा उधर। एक चौक है उधर, रास्ता बंद था। पैदल भाग भाग कर सांस मुंह तक आ गई। लेकिन मैंने सोचा नहीं, बीवी के साथ तो लाजिम मिलना है। आ गया, पहुंचा, उसके साथ मिला, लाश दीदार उसने किया और उसके साथ की। लेकिन ये बच्चे वाला गम है ना, ये लाश मैं इसको बता रहा था कि भाई इसको भी इसको मैं कसूरवार नहीं बनाता, क्योंकि इतने लाश ही थी उस टाइम, उस दिन इतना गम था कि एक लाश नहीं था। इस बेचारों ने 83 85 ऐसे लाशें अपने हाथों से गौसल किया, दफनाया, कफन किया। तो मैं मेरा इसके साथ गुफ्तगू हुई थी। मैंने इसको बोला था कि आखिर ख्वाहिश आप एक पिक्चर निकालते थे तो फिर मेरा तसल्ली हो। मेरा तो दुख और तकलीफ़ मैं आपको बताता हूँ क्या होती है। दुनिया किस तरह क़यामत बन जाती है। ये जो भाई हैं, इनकी फैमिली के 8 लोग, गया। 8 लोग, जिसमें इनकी माँ, बहनें। माए, बीवी है, बच्चे और बाप भी है, दोस्त के बच्चे, एक फूफी है, उसका एक बच्ची है। मतलब आठ आठ लोग इनकी फैमिली के पानी में बह गए। अभी हमें तकरीबन 7-8 दिन हो गए यहाँ पे। पहले हम यहाँ पहुँचे, ये तमाम मंज़र हमने दिखाए, तमाम सूरत हाल आपको दिखाई। तो अब हम कोशिश कर रहे हैं कि इन लोगों के साथ खड़े हों, इन लोगों के लिए जो मुमकिन हो हम करें। तो मैं पहले भी इसी गांव, या कदर नगर गांव है, इसी गांव आया था, लेकिन इन भाई से मुलाकात नहीं हुई थी। ये एक ओवरसीज़ पाकिस्तानी है, मलेशिया दुबई होते हैं। और जब इनको पता चला इनके घर में क़यामत आ गई है, सारा घर पानी में बह गया, तो ये यहाँ आए। अब ये जो भाई हैं, आपका नाम हज़रत क्या? हज़रत रहमान। हज़रत रहमान इनका नाम है। ये भाई, इनको कहते हैं, अभी ये मेरे सामने ऑफ दी रिकॉर्ड ये गुफ्तगू चल रही थी। ये इनको कहते हैं कि मैंने तुम्हारा बेटा जो है उसको दफन किया है, उससे मैंने खुद lahad में, मट्टी में उसे मैंने उतारा है। तो ये कहते हैं मुझे सुकून नहीं है, मैंने अपने बेटे को देखा नहीं है। मेरा 4 साल बेटा था, जो मुझसे बहुत मोहब्बत करता था, जब मैं नमाज़ पढ़ता था वो आगे आ जाता था। अब ये कहते हैं मुझे सुकून नहीं है, और ये कहते हैं नहीं नहीं मैं उसे दफन किया है। मतलब ये इसको तसल्ली दे रहे हैं। तो ये एक गुफ्तगू जारी थी। यहाँ की गुफ्तगू ये है, यहाँ का दुख ये है। पहले तो बता दें कि कौन कौन था आपके घर में, और आपका बेटे के मुतालिक भी आप बता रहे थे कि बहुत मोहब्बत करते हैं। 7 लोगों का दुख एक तरफ, अपने बेटे का दुख अलग तरफ। हम तो हमारे घर से तो 8 लाशें गई है, लेकिन ये 7 लाशें एक तरफ और बेटे का गम वो अलग है। ये मेरा भाई है, हमारा गांव वाला है, जनरल काउंसलर भी है पीटीआई की तरफ से। तो ये जब मैं 40 दिन की छुट्टी पे आया था दुबई से, 40 दिन गुजारा। लेकिन ये बच्चा मेरा ऐसा था ना, जब नमाज पढ़ रहा था तो आगे लेट जाता था, जब बाथरूम जाता था तो मेरे पीछे आता था। जिधर एक ही बेटा था। जिधर भी गया हूँ अल्हम्दुलिल्लाह तो वो लेकर, साथ में लेकर गया। 40 दिन था, लेकिन 2-3 दिन मिस हो जाता तो वो नहीं बता सकता, लेकिन बाकी मैंने साथ में लेकर गया है। लेकिन उसका ये आखिरी कॉल, मैं जब एयरपोर्ट पे गया तो सुबह 7 बजे मैंने कॉल किया तो उसको, तो वो जब उठ गया था, रो रहा था, मुझे देख रहा था कि पापा कहाँ गए। तो मैंने उसके आखिरी अल्फाज सुनी कि उसने बोला, पापा अब तो मेरे से छुप कर चले गए हो, लेकिन मैं आपसे देखूंगा। तो जब ये हादिसा आया तो 7 लाशें मिली हमको। ये हमदान भी इसको मिला होगा, मैंने नहीं देखा, मैं उसका पापा हूँ, मैंने नहीं देखा, फैमिली वालों ने नहीं देखा। तो मैं यही दुख आता है कि बस वो लास्ट अल्फाज उसके है ना कि मैं आपसे देखूंगा। जाहिर से बात है वो अभी मुझसे देखता है, तो ये तसल्ली नहीं होती। अभी भाई बोलता है कि मैंने दफनाया, मुझे यकीन है इसने दफनाया होगा, लेकिन मैं फादर हूँ उसका ना, तो बाप हूँ तो बेचैनी है। और ये बेचैनी मेरा पूरा लाइफ होगा। देखें ये कितनी बेचैनी है, कितना दुख है, कितनी तकलीफ़ है कि अपने घर के, अपनी वालदा, अपने घर के 8 लोग जो हैं इनके घर के, वो इस दुनिया से चले गए, पानी में बह गए। किसी आपने अपनी वाइफ को देखा? वाइफ के लिए पहुंचा अल्हम्दुलिल्लाह। तकरीबन 9:30 बजे मैं पहुंचा उधर। एक चौक है उधर, रास्ता बंद था। पैदल भाग भाग कर सांस मुंह तक आ गई। लेकिन मैंने सोचा नहीं, बीवी के साथ तो लाजिम मिलना है। आ गया, पहुंचा, उसके साथ मिला, लाश दीदार उसने किया और उसके साथ की। लेकिन ये बच्चे वाला गम है ना,
یہ لاسٹ میں اس کو بتا رہا تھا کہ بھائی اس کو بھی اس کو میں قصوروار نہیں بناتا، کیونکہ اتنے لاشیں تھی اس ٹائم، اس دن اتنا غم تھا کہ ایک لاش نہیں تھا. اس بیچاروں نے 83 85 ایسے لاشیں اپنے ہاتھوں سے غسل کیا، دفنایا، کفن کیا. تو میرا اس کے ساتھ گفتگو ہوئی تھی. میں نے اس کو بولا تھا کہ آخر خواہش آپ ایک پکچر نکالتے تھے تو پھر میرا تسلی ہو. میرا تسلی ہوتا. لیکن تب یہاں ایک قیامت کا منظر تھا. تو انہوں نے جو ملتے گئے انہیں تلاش کیا، ابھی بھی کچھ لوگ مسنگ ہیں، تو انہوں نے ان لوگوں کی تدفین کی. آپ تو یہاں موجود تھے، آپ ان کو ابھی تسلی دے رہے تھے کہ میں نے تمہارے بیٹے کی تدفین کی ہے، اور اس کا میں حساب قیامت والے دن بھی دینے کے لیے تیار ہوں، کہ میں آپ سے غلط بیانی نہیں کر رہا. کیا منظر تھا یہاں پہ، اور آپ نے کتنے لوگوں کو خود ڈیڈ باڈیز نکالی، کتنے لوگوں کی تدفین کی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سر جی، پہلے تو میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں، جب آپ اتنا دور دور سے ہم کو ادھر آپ آتا ہے. بہت انٹرویو والا آتا ہے، لیکن یہ دستان جو تھا یہ یقین کر میں بیان نہیں کر سکتا ہوں. اس کا وجہ یہی تھا، اسی ٹائم جس ٹائم واقعہ ہو گیا اسی ٹائم میں لاہور میں تھا. جب وہاں سے مجھے 10:05 پہ پتہ لگ گیا تو یہ واقعہ ہو گیا. میں وہاں سے بیٹھ گیا. جب میں گھر پہنچ گیا میں اپنا دیرے آیا، اور دیرے پہ بہت سے میرا بھائی، میرے بچے، میرے بہنیں، سب لوگ اس پانی میں بہہ گئے. پڑا تھا نہیں دیرے پہ، لوگوں نے نکالا آپ کے ڈیرے پہ؟ ہمارا دیرے پہ. پھر میں گھر گیا، گھر میں بھی 22-23 لاشیں گھر میں بھی پڑا تھا. تقریباً 22-23 لاشیں، 25 لاش تک دیرے پہ بھی پڑا تھا. تو منظر میں نے اسی ٹائم دیکھا ہوا، تو بہت دل میں یہی سوچ، یہی فکر آ گیا. تو ہم یہاں ایک قیامت کا منظر تھا. یہ کہہ رہے ہیں کہ جب یہ پہنچتے ہیں تو 22-23 جو ڈیڈ باڈیز ہیں، لاشیں ہیں، وہ خواتین کی، وہ اندر گھر کے اندر تھی. جو مرد تھے وہ باہر ڈیرے پہ تھے. تو یہ جو بھائی ہیں، ان کے گھر کے 8 لوگ، جس میں ان کی بیوی، جس میں ان کا بیٹا، جس میں باقی گھر کے تمام لوگ جو ہیں وہ پانی میں بہہ کے ان کی ڈیتھ ہوئی. تو یہ ایک افسوس کا یہاں منظر ہے، قیامت کا منظر ہے، تکلیف کا منظر ہے. تو میں نے جس طرح بتایا کہ میں ان سے ابھی ہم بات کرنے کے لیے نہیں آئے. یہ جو کوریج انٹرویو ہے یہ ہم نے کر لیے ہیں. یہ کراچی سے ٹیم آئی ہے، امیر حمزہ بھائی، یہ تمام لوگ آئے ہیں. تو ابھی ہم آئے تھے ان لوگوں کے لیے کچھ کرنے کے لیے، کہ ہم ان لوگوں کے لیے کچھ امداد کریں. لیکن ان دونوں کی کنورزیشن یہ تھی کہ میں نے تمہارے بیٹے کو دفنا دیا ہے، اور باپ جو ہے یہ مطمئن نہیں ہو رہا تھا. تو یہ کہہ رہے تھے کہ میں قیامت والے دن بھی اس چیز کا حساب دینے کے لیے تیار ہوں کہ میں نے تمہارے بیٹے کی تدفین کی ہے. تو اتنا دکھ ہے، اتنی تکلیف ہے. اللہ ان تمام لوگوں کو صبر دے، اور جو اس دنیا سے چلے گئے ہیں انہیں جنت میں اعلیٰ مقام عطا کرے. دعا میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.